बहुत बड़े मुनाज़िर इस्लाम थे मुफ्ती ज़ियाउल्लाह कादरी साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह सियालकोट वाले। वो जब तकरीर करने के लिए व्याड़ी के कुर्बो जमात किसी गांव में आए, वहां पहुंचे जब तो उन्होंने देखा कि इलाके का वडेरा एक कादियानी था। उसने कहा खबरदार, अगर किसी ने इस मस्जिद में आज खत्म नबूवत के हवाले से गुफ्तगू की तो मैं तुम्हारी इज्जतें भी सलामत नहीं रहने दूंगा। लोग डर गए। मुफ्ती ज़ियाउल्लाह कादरी साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह आके बैठे ना, उन्होंने खाना आगे रखा, हजरत लंगर खाइए, ये नजराना लीजिए, वापस जाइए। आपने पहला नवाला भी तोड़ा था। आपने फरमाया क्यों की होया जी? उन्हें कहा जी इत्थों दा वडेरा वो साड़ियां इज्जतां भी नहीं सलामत छड़ेगा। उन्हें आख्या कि इत्थे खत्मे नबूवत ते गल कोई ना करे ते ना इत्थे कोई प्रोग्राम होवे। आपने ना वो नवाला उठा के अभी मुंह में नहीं रखा था, नीचे रख दिया। आपने फरमाया ज़ियाउल्लाह कादरी इतना बेगैरत आलिम नहीं है कि हुजूर के अकीदा खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बात करने की इजाज़त ना हो और मैं खाने खा के नजराने दे के वापस चला जाऊँ। उसने कहा है कोई इस इलाके में ऐसा बंदा जो इन लोगों का तोड़ हो? उन्होंने कहा जी एक बंदा है जिसका नाम नूरा डाकू है, अगर वो आ जाए तो ये रुक जाएंगे। उन्होंने कहा खाना बाद में खाएंगे, पहले नूरा डाकू के पास लेके चलो। नूरा डाकू अपने डेरे में अपने लोगों के साथ अपने रंग में बैठा था। मुफ्ती ज़ियाउल्लाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह हुजूर के दीन का एक आलिम और हुजूर की शरीयत का एक खूबसूरत नाम, जिसके वजूद पर शरीयत का पूरा निज़ाम नाफिज था। उसने नूरे डाकू को मुखातब करके कहा कि तेरा नाम नूरा? उसने कहा जी मैं डर गया कि हजरत कुछ समझाने आए होंगे। आपने फरमाया नूरे आज तेरी लोड़ पे जिसे हुजूर चुन ले, जो मेरे हुजूर की निगाह में आ जाए। फरमाया नूरे आज तेरी लोड़ पै गई। हुजूर क्या हुक्म है? फरमाया फलां बस्ती में हम तकरीर करने आए हैं, वडेरा कादियानी है, गुफ्तगू करने नहीं दे रहा। अगर तू साथ चले तो हमें अकीदा खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कुछ बात करने का माहौल मिल जाए। नूरे डाकू चुके असला, उन्हें आखा बड़ी दुनिया लुटी है जनाब मोहम्मद लुट जाएगी, मैं गुनाहगार और इतनी बड़ी शहादत। नूरा डाकू मस्जिद में आता है, मस्जिद में दाखिल होके वो खुद ऐलान कर रहे हैं। उन्हें कहा हज़रात मेरा नाम नूरा डाकू है, इस मस्जिद के अंदर महफिल हो रही है, मैं मस्जिद के दरवाजे पे आज हुजूर के अकीदे खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ का चौकीदार बन के खड़ा हूं। जिसने रोकना है आके रोक ले। हजरत साहब अंदर दाखिल हुए, पूछने लगे कितनी देर बाबा जी तकरीर करोगे? उन्होंने कहा जितनी मुनासिब होगी। उन्होंने कहा नहीं, आज चौकीदार नूरा डाकू है, आज के तकरीर करें जिसे हुजूर जो मेरे हुजूर की निगाह में आ जाए। और मैं आज चौकीदारी नूरे डाकू के हाथों में है, जितनी दिल करते हैं तकरीर करो। तकरीर हो गई, महफिल खत्म हो गई। मुफ्ती ज़ियाउल्लाह कादरी साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह सियालकोट वापस चले गए और नूरा डाकू अपने घर में गया। सुनो मेरे आका के गुलामों, नूरा डाकू रात को सोया बिस्तर पे, ख्वाब में मेरे हुजूर का दीदार हो गया। मेरे हुजूर का दीदार हुआ और करम नवाज़ी फरमाई। फरमाया हम तुझसे राज़ी हैं, तेरी चौकीदारी तेरे नबी को पसंद आ गई। एक बदनामे ज़माना डाकू भी खत्मे नबूवत के अकीदे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चंद लम्हे चौकीदारी करे तो उसको भी मेरे हुजूर अपना दीदार अता फरमा देते हैं। नूरे डाकू के दिल की दुनिया बदली, चेहरे पे पाक नबी की सुन्नत सजी, सर पे दस्तार सजाई, उठा और सीधा सियालकोट पहुंचा। जुमे का वक्त था, इंतजार करने लगा कि हजरत कब तशरीफ लाएंगे। पहली सफ में नूरा डाकू बैठा है। जब मुफ्ती ज़ियाउल्लाह कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह को आते हुए देखा, उठ के खड़ा हो गया, हाथ चूमे, कहने लगे बाबा मैनू पहचाने ही? उन्हें कहा नहीं बेटे पहचान। उन्होंने आखा जी तुसी व्याड़ी फलानी जगह गए जी? फरमाया उत्थे एक निकम्मा जिहा बंदा सी, उसदे डेरे तुसी आए? उन्हें आखा जी हाँ। उन्हें आखा हुजूर मैं वही नूरा डाकू।
فرمایا نوریا تیرا رنگ ڈھنگ بدل گیا، کیا ہو گیا؟ اس نے کہا حضور تسی تے آگے سی پر میں جن دی خاطر پہرا دے رہا سی نا انہاں دیدار عطا فرما چھڑے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آیا ہوں کہ آپ نے مجھے نیکی کی دعوت کیا دی، میرے دل کی دنیا بدل گئی۔ دنیا جس خاتم النبیین کے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے کام کرتی ہے اس نے مجھے اپنا جلوہ عطا فرما دیا ہے۔ کرنے کا کام کیا ہے؟ کرنے کا کام کیا ہے؟ بحیثیت ایک عالم، بحیثیت ایک استاد، بحیثیت ایک امتی، کرنے کا کام ہمارے ذمہ کیا ہے جو اصل بنیادی چیز ہے۔ ہم اکثر و بیشتر محافل کے اندر جاتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، ہمارے خطابات ہوتے ہیں۔ اگر آج ہم تہیہ کر لیں کہ محفل کل خانی کی ہو، محفل چیلم کی ہو، محفل میلاد مصطفیٰ کی ہو، محفل معراج النبی کی ہو یا محفل کسی عرس کی ہو، آج تہیہ کر لیں ہم سب اگر کہ ہر گفتگو کے اندر 5 منٹ عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے حوالے سے ہم نے پیغام دینا، تو لاکھوں خرچ کرنے کی ضرورت بھی نہیں آئے گی اور گلی گلی یہ پیغام بھی عام ہوتا ہے۔ کوئی استاد اپنی کلاس میں ہے، کوئی استاد اپنی دینی درسگاہ میں بیٹھا ہے، سبق بعد میں پڑھائے، پہلے ایک لائن میں یہ جملہ بول دے کہ میرے بچوں تم جانتے ہو آخری نبی کون ہے؟ اس کے اوپر کچھ وقت نہیں لگے گا، کچھ خرچہ نہیں ہوگا۔ آپ اگر ذمہ دار ہیں اور کوئی آپ کے ملازم ہیں، کوئی دوست ہے، کوئی تعلق والے ہیں، کوئی مزارے ہیں، تو ایک لمحے کے لیے اتنا ہی کہنا ہے نا کہ آخری نبی صرف اور صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ پیغام بھی ہمارا ہو جائے گا اور جس مقصد کے لیے ہم اکٹھے ہیں اس مقصد کو خلق خدا تک پہنچانے کا یہ ایک بہترین ذریعہ بھی بن جائے گا۔ ایک اہم ڈیوٹی ختم شریف کے اندر ہم ترتیب جو ہمارے علماء نے، مشائخ نے ہمیں دی ہے، اس کے اندر ہم یہ آیت ہر ختم شریف میں پڑھتے ہیں، اس آیت پہ انگوٹھا چومنا تو ہمیں یاد ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ یہاں جو لفظ خاتم النبیین ہے، یہ اگر ایک آیت کا ترجمہ ہم اپنی قوم کو سکھانے میں کامیاب ہو جائیں تو سمجھ لو ہمارا آنے کا مقصد پورا ہو گیا ہے۔ آستانہ عالیہ کا یہ فیضان اور محبتوں کا یہ رنگ، مجھے پیر صاحب قبلہ نے یہ پیغام بھی دیا کہ کچھ نسبت کی بات بھی میں عرض کرنا چاہوں گا۔ ایک پیغام گن شکر سرکار کی نسبت کے حوالے سے، کیونکہ عرس مبارک کی محفل بھی ہے اور عرس مقدس کی اس محفل میں یہ پیغام بھی میں عرض کرنا چاہوں گا کہ کوشش کیجئے اپنی نسبتوں کو سلامت رکھیے۔ نسبتوں کا تحفظ جنہیں مل جاتا ہے وہ خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تمام آباد اٹھ کے استقبال کیجئے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ ہماری خوش نصیبی ہے تمام احباب تشریف رکھیے۔ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج میرے استاد گرامی شیخ الحدیث مفتی اعظم دارالفتاح دارالعلوم محمدیہ غوثیہ ڈیرہ شریف ضلع سرگودا، آپ نے بڑی کرم نوازی فرمائی، بہت شفقت فرمائی،
اور مسلسل سفر کر کے یہاں جلوہ فرما ہوئے، میں آپ کی بارگاہ میں آستانہ عالیہ حضرت قبلہ پیر حافظ حبیب اللہ بٹو لجپال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جانب سے صاحبزادہ پیر میاں طالب حسین بٹو صاحب، صاحبزادہ پیر محمد اشفاق بٹو صاحب اور سجادہ نشین پیر طریقت رابر شریعت حضور قبلہ پیر حافظ منظور اقبال بٹو صاحب زیدہ شرف ہو، آپ کی جانب سے اور کثیر التعداد علماء، مشائخ اور غلامان مصطفیٰ کی جانب سے آپ حضور کو مرحبا عرض کرتا ہوں، خوش آمدید عرض کرتا ہوں۔ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، میں تھوڑا صرف یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ قبلہ استاد گرامی شیخ الحدیث مفتی شیر خان زیدہ شرف ہو، آپ کی شخصیت عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہر دور کے اندر دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بیرا شریف جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے دور میں کردار ادا کیا، اور اب کے بعد یہ جو